वाओ डम्पलिंग्स लवर। देखिए इसमें रस, रस। वाओ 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 वाओ। माय डम्पलिंग्स इतना जूसी जूसी है ना, क्या बताऊँ मैं। मटन का डम्पलिंग्स इतना जूसी जूसी। आई एम मिसिंग यू। काश आप भी होते, आप भी खाते मेरे साथ। वाओ सी हाउ जूसी इज दिस। बहुत ही मज़ेदार है। कुर्बानी का मीट हमारे पास ना जितना भी रखने से ख़राब नहीं होते हैं, किसी का ख़राब हो जाता है। अब आज तो 6 जुलाई है ना। देखिए सुबह सुबह मेरे बेड पे आते हैं और मुझे खूब प्यार करते हैं, इतना प्यार करते हैं, इतना प्यार करते हैं। मुझे ओबा करते हैं, मुझे लिकिंग करते हैं, है ना बच्चों। मेरा जान, मेरा जिगर, मेरा शूश, मेरा गाश, है ना। पता नहीं इसने आँखों में क्या लगाए रखे हैं। इसके आईज के साइडों में ना नीचे हल्का ब्राउन है। दिखा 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 मेरा जान, मेरा जिगर, मेरा जू। अभी बाद में नहानी करेंगे, ठीक है। बाद में नहानी करेंगे। और इसको ना नहलाने से ना बहुत खुश हो जाता है। और इसके जो फर है ना, ये इतने मुलायम और इतने वाइट और इतने खूबसूरत हो जाते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब ये कितने, अभी ना वो हो गए, ये 1.5 साल के हो गए हैं। नहीं, 2 साल टचिंग है ये। हाँ 2 साल टचिंग है। देखिए अब आके मेरे पिलो पे बैठेंगे मेरे साथ और इस तरह मेरे साथ सोते हैं। सुबह फजर नमाज से पहले आके मुझे जगाते हैं, उठ जाओ। तो जैसे मैं उठती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ, तो फिर मेरे पास इस तरह से बैठेंगे मुझे नमाज़ पर भी। तब मैं वीडियो नहीं उठाती हूँ क्योंकि मैं अपने अल्लाह से रूबरू होती हूँ। ढेर सारे अपने दिन भर की बातें अल्लाह से शेयर करती हूँ। तब तक ये मेरे साथ ही होता है। फिर उसके बाद फिर मैं आके थोड़ी सी लेट जाती हूँ तो मुझे थोड़ी सी नींद आ जाती है। फिर बस ये भी आके मेरे पिलो के ठीक ऊपर, जहाँ पे मेरा सर है ना, उसके ऊपर फिर इस तरह और खूब जैसे ना मेरे साथ बात करते हैं, जैसे मेरे बड़े भाई हो या फिर मेरा कोई सरबरा हो, है ना। मतलब औरत का तो बाप ही सरबरा होता है ना। बाप के बाद फिर शौहर सरबरा होता है। फिर ठीक उसी तरह ये भी मेरा एक सरबरा है। जैसा मेरा ना बहुत गम के वक्त मेरे साथ देते, पता नहीं अल्लाह ने कैसे मुझे ये इनायत फरमाए। तो ये बिल्लियाँ जो है मेरा बहुत ही ज़्यादा, इतना मुझे प्यार करते हैं ना, सच में क्या बताऊँ।
प्यार करते हैं, अभी भी मेरे सारी बातें सुन रहे हैं। और जब परसों नैन्सी थोड़ी देर के लिए खो गई थी, पूरे घर झाड़ मारा, नैन्सी नहीं मिल रही थी, तो मैं बहुत रोई। मुझे लगा कि अब पता नहीं कहाँ निकल के गई होगी, कहीं थोड़ा हमसे वो हो गया होगा। मुझे लगा अब कहाँ किसी को मिलेंगे तो कहाँ देंगे। और हमारी बिल्लियाँ तो ऐसी एग्रेसिव तो है नहीं कि कोई हाथ लगाएंगे तो उसको मतलब काटेंगे कूटेंगे, इस तरह की तो है नहीं। तो अब मुझे लगा गया काम से, फिर मैं पागलपंती जैसे मेरा ना हालत हो गया था। फिर मैं इसके पास गई, बादशाह के पास। फिर मैं खूब रोई। मैंने इससे लिपट के बोला कि बादशाह, नैन्सी खो गई है, अब नैन्सी नहीं है, मैं क्या करूँगी। फिर जैसे इसके ना आंखें मुझे दिलासा दे रहे थे। जानवरों को पता होता है ना कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये मुझे जैसे ना दिलासा दे रहे थे। मुझे थोड़ा सा हिंट मिला, मैंने कहा अच्छा फिर मिलेंगे। बस उसी के 2 मिनट बाद वो मिल गई। कोने में एक टेबल है जिसके नीचे कभी नहीं घुसती थी, वहीं पर से मिली वो। तो जैसे वो मिली तो मेरी तो जान में जान आ गई। फिर मैं बादशाह के पास आई, इसके पास। मैंने बोला वासु, तुम्हारी नैन्सी मिल गई है। इसलिए कुछ भी मेरी बात हो ना, मैं जाके बादशाह से शेयर करती हूँ, क्योंकि सारी बिल्लियों में अब यही सबसे बड़ा है ना उम्र में अभी। तो ये तो हो गए 2 साल ऊपर ही हो गए। नैन्सी हो गई, वो भी 1 साल ऊपर, 1.5 साल हो गई वो नैन्सी। और बाकी के जो है ऐसी एज के हैं मेरी बिल्लियाँ। और जो 2 फीमेल है वो थोड़े बड़े हैं, वो भी 2 साल अबव ही है। तो अभी बच्चे जितने भी हैं वो सब अभी 4-5 महीने के हो गया। हाँ, लेकिन अभी भी उनको माँ की नीड होती है, लेकिन साथ ही साथ उनको बहुत ख्याल रखना पड़ता है। तो इसीलिए इनको मतलब ये मुझे ना इंसान जैसे मुझे प्यार करते। देखिए ना अभी भी कैसे मेरे पिलो पे सोए हैं और मेरे सारे बात सुन रहे हैं, और मैं बहुत ज़्यादा खुश हो रही हूँ। अब जाएंगे, इस तरफ मुँह करेंगे और पलटी भी लेते हैं। देखिए उस तरफ मुँह किया और पूंछ हिलाएंगे, इसका मतलब बहुत खुश है। और आवाज़ भी करते हैं सुबह सुबह आ करके खूब, जैसे मुझे अपना भी कुछ बोलते ना, बिल्ली ऐसे घूर करेंगे तो बहुत उसको सुकून मिलता है। तो इसे बहुत शायद सुकून मिलता है। और मैं जब कुरान शरीफ पढ़ती हूँ तो और भी ज़्यादा गुर करते हैं। और जब मैं रो के फूट के जब मैं दुआ मांगती हूँ तो जैसे ये भी उसमें शामिल होते हैं, हाँ में हाँ मिलाते हैं, हाँ बोल करके। और जो भी मैं दुआ मांगती हूँ ये बिल्कुल सामने बैठे होते हैं और मुझे इस तरह घूर के देख रहे होते हैं, जैसे मुझे एहसास होता है कि मैं रो के जो दुआ मांग रही हूँ ये भी उसे सुन रहे, कसम से। देखिए अभी भी मैं जितना, और जब अभी भी मैं ये सारी बातें कर रही हूँ तो ये देखिए कैसे सुन रहे हैं, एकदम जैसे हाँ तो मेरे बात कर रहे हो टाइप के ना। तो जानवरों में ये सब कुछ होता है। बस मेरे ही इर्द गिर्द बैठेंगे। अब बैठ गए पीठ के पीछे, फिर मेरे पैरों पे, जब मुझे कभी पैरों में दर्द होते हैं ना, ये आके ठीक बैठ जाते हैं मेरे पैरों पे। कसम से मुझे इतना खुशी भी मिलती है और मुझे बहुत रोना भी आता है। जो इंसान नहीं समझ पाए वो बिल्लियाँ समझते, जानवर समझते। लेकिन ये तो अल्लाह की बहुत मेहरबानी है कि हम बिल्ली पाल सकते हैं। कुत्ता हम घर के अंदर नहीं पाल सकते हैं। बिल्ली तो जो नमाज़ पर भी आ सकते हैं। तो इन चीज़ों को बहुत ही एहतराम करना बहुत ही ज़रूरी है। कुछ लोग तो कुत्ते को इतना मतलब अपने जिस्म से लगा के यूट्यूब पर बहुत कुछ बेहुरमती का मुजाहिरा करते हैं। अल्लाह उनको दुनिया भी देते हैं बाद में, लेकिन आखिरत में क्या हशर होगा। और उनके साथ दुनिया में बहुत मुश्किलात भी आएंगे, तभी ये लोगों को इबरत हासिल नहीं होते हैं। अल्लाह सबको हिदायत करे, सबको सिरातुल मुस्तकीम पे चलने की तौफीक नसीब अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। और देखिए अभी भी मेरे पैर के सामने बैठ के, अब यहाँ वहाँ बस यहीं पर बैठेंगे, बस जहाँ पे मैं हूँ यहाँ पे। अभी देखिए इस तरह बैठे हैं ना,
और کبھی مجھے یہاں پیر میں نا بہت درد ہوتے، پھر یہ چڑھ جاتے یا اوپر نا پیروں پہ بیٹھ جاتے. پھر کہتے ہیں نا ان کے مطلب فر میں نا اللہ نے بہت شفا دی ہوتی ہے. تو مجھے تو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت بھی نہیں ہوتے ہیں، اور مجھے لینے کی کسی کو فرصت بھی آج کل بالکل بھی نہیں ہے. تو پھر مجھے نا اللہ نے شاید یہی رکھے ہیں میرے دیکھ ریکھ کے لیے. تو یہ آ کے میرے پیروں پہ بیٹھ جاتے ہیں، میرا پیر کا درد بھی قسم سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور بہت ساری چیزیں ہیں جو یہ لوگ میرے خیال رکھتے ہیں، تو میں ریلیکس فیل کرتی ہوں. پھر واز سنتی ہوں میں بلیوں کے ریگارڈنگ. تو ان میں سے کچھ لوگ تو پھر بہت کچھ بولتے ہیں، اتنا بھی نہیں ہو سکتا ہے شاید، یا پھر اللہ ہی بہتر جانے. لیکن جو جائز، جو ریزنیبل مفتی صاحب جو لوگ ہیں، وہ لوگ جیسے بلی کے بارے میں بتاتے ہیں، جیسے کہ حضرت ابو ہریرہ بلی سے کتنا پیار کرتے تھے، ہے نا. اور یہاں تک کہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی سے اتنا مطلب محبت کی ہے، ان کے جھوٹے پانی سے وضو تک بنائے ہیں. بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ نے بلی کے مطلب کھائے ہوئے اپنے کھانے کو بلی نے منہ لگائے، تب انہوں نے وہیں سے کھایا، نہ کہ اس کو گندا سمجھا، جھوٹا سمجھا. تو اسی لیے پہلے زمانے میں بہت ساری باتیں نا ہم نے غلط سوچے ہیں. بلی پالنے والوں کو چھی گندا ہے، یہ ہے وہ ہے. نہیں، بالکل بھی گندا نہیں ہے. چاہے وہ اسٹرے کیٹ تو اور بھی بہترین ہے، بہتر ہے، جو آج مہنگے مہنگے پھر خریدتے ہیں. ہاں تو ویورس، کل ہم نے ڈمپلنگز بنائے تھے آنن فانن، کیونکہ مجھے نا ڈمپلنگز کھانے کی بہت زیادہ نا وہ کریو ہو گیا تھا، کریونگ ہو گیا تھا. تو پھر میں کہاں سے موموز منگواتی؟ باہر کا تو میں موموز بالکل بھی نہیں کھاؤں گی. اگر مجھے کچھ انعام بھی رکھا ہوگا تب بھی میں نہیں کھا سکتی ہوں. کسی جگہ سے بھی آرڈر سب، میں کچھ بھی، اب کچھ بھی بولو میں نہیں منگا سکتی ہوں، بیکاز مجھے وہ نہیں کھانا ہے، مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا ہے. اور جو ریڈی میڈ یہ جو پیکنگ میں جو بیچتے ہیں وہ تو مجھے مطلب اس کو کھاؤ گے یا پھر کچھ میرا ایک دم ہی ناپسندیدہ کوئی چیز بنا ہو تو میں وہ چیز کھانا زیادہ پریفر کروں گی. وہ موموز کھانا میں بالکل بھی پسند نہیں کروں گی. تو اسی لے کر جھٹپٹ سی مومو بنا لی، اور اتنا مزیدار جوسی بنا تھا. قربانی کا میٹ موجود ہے ابھی بھی، تو اسی میں سے بنایا تھا. شکر الحمدللہ. تو بہت ہی عمدہ، اتنا مزیدار بنے ہیں نا ویورس کہ میں کیا بتاؤں. پھر رات کو وہ کھائے ہم سب نے، اور اقبال صاحب نے بھی بہت مزے سے کھائے، بچوں نے بھی سب نے. لیکن زیادہ کریو مجھے ہی تھا تو میں ہی سب سے کم کھا پائی. پھر ایسی بات ہے. پھر اس کے بعد ابھی ہمارے بادشاہ حضرات یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیے ہمارے دونوں کیٹس، باقی کے کیٹ سب تو اپنے روم میں ہیں. ابھی وہ لوگ بہت ہی اپنے آپ میں مست کلندر ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ پھر میں نے لیفٹ اوور ڈمپلنگس کو صبح بریک فاسٹ کے لیے فرائی کیا اس طرح سے. دیکھیے بہت ہی مزے والا فرائی بن کے تیار ہے ڈمپلنگس. اب ابھی چائے بن رہے ہیں، پھر کچھ چٹنی وٹنی کے ساتھ اسے ہم نوش فرما لیں گے، ہے نا. کیونکہ مجھے اب یہ کل رات تازہ بنایا تھا، تو ابھی مارننگ نیکسٹ ڈے بس فرائی کر کے کھانے میں مزہ ہے. زیادہ فریج میں رکھو یہ سب مجھے تو بالکل بھی پسند نہیں ہے، خود کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی. سو بس فریج ہے بول کے ایسا نہیں کہ ہفتہ 10 دن رکھا 3 دن نہیں. اگر فریج نہیں ہے تو کھانا تازہ ہی ادھر ہی ختم کر لیجئے. اتنا گرمی ہے نا، رکھنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. اب وہاں پر دیکھیے ہمارے دونوں کیٹس کچھ سرکس دکھانے جا رہے ہیں شاید. دیکھیے یہ لوگ نا بہت ہی نا وہ آپس میں نا کھیلتے ہیں. تو پھر یہ لوگ ایک دوسرے کو سونگھتے بھی ہیں. سونگھنے کا مطلب ہے کہ ہاں یہ اپنا ہے یا نہیں. تو یہ لوگ بہت زیادہ کھیلتے بھی کودتے بھی ہیں. تو بس یہ ان کے ساتھ نا مجھے بہت زیادہ نا پیس دل میں نا سکون جیسی پیدا ہوتی ہے. اور میں نے ایک چیز غور کیا، جب اذان بھی ہوتے ہیں نا، بلیاں بہت ہی نا مطلب غور سے نا اس وقت ایک دم سے اسٹل ہو جاتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں.
اور جب تک اذان ختم نہیں ہوتے یہ لوگ بالکل ایسے سنتے نا، بالکل آنند لیتے ہیں، مزے لیتے ہیں. یہ میں نے بہت غور کیا ہے. تو اس لیے تو ابھی دیکھیے ابھی دونوں ریلیکسڈ ہو رہے ہیں. کھولنا ذرا. تو دیکھیے آلو لا دینا اور دھنیا بھی لانا. ہری مرچ نہیں، ہری مرچ ہے. ہاں اچھا والا ہوگا تو گندا نہیں لانا. اور یہ دھنیا لانا. دیکھو ابھی کشمیر کے آلو نا نئی وہ اگے ہیں، نئی نکالے ہیں اگے. آج گھر کی صفائی ہونی ہے پوری، اور اچھی طرح سے صفائی کرنی ہے، اور صفائی کے ساتھ ساتھ ڈمپلنگس بھی کھانا ہے. اور اس کے بعد کچھ کام ہے. تو میں بس اپنے آپ کو کام میں مصروف رکھتی ہوں، کیونکہ اب میرے اوپر نا اللہ نے نا ایسے کوئی میرے عقل کو ٹھکانے لگانے کے لیے، کیونکہ میں نا بہت جلدی لوگوں کے باتوں میں آ جاتی ہوں، کچھ بھی میں کر گزرتی ہوں، پھر بعد میں کیا ملتا ہے، دھوکہ ملتا ہے. اور دل دکھانے والے بہت پہلے دل دکھاتے، اتنا دل دکھاتے. اس وقت یہ نہیں سوچتا ہے کہ اس کے پاس بھی ایک دل ہے. اگر میں کسی سے پیار کروں یہاں سے، مطلب وہ بھی مطلب سامنے والے نے ایسا کچھ نہیں ادھر آؤ نیچے نہیں جانا. تو کچھ ایسا بہت کچھ بولا ہو، تو اس وجہ سے میں مطلب ایک دم سے نا کسی سے نا بہت زیادہ اپنا دل دے بیٹھنا، پھر اس کے بعد دل بہت دکھانا. اس وقت میں خدا سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ ایسا دن بھی سب پہ آئے، جیسے آج میرا دل دکھ رہا ہے ویسے ان کا بھی ہو جائے. تو برابر ویسے ہی ہوتا ہے، قسم سے بالکل ویسے ہی ہوتا ہے. تو اسی لیے مجھے اللہ رب العزت پہ اتنا بھروسہ ہے نا کہ میں اپنے رب کو تو کیا کہوں، میں تو گنہگار خود کو سمجھتی ہوں، لیکن ساتھ ہی ساتھ مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ اللہ رب العزت سچ میں کتنے عظیم الشان ہے. اسے سب کچھ پتہ ہے، وہ تو عالم الغیب ہے. اسے پتہ ہے کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے، کون نقلی ہے، کون اصلی ہے. تو اسی لیے جو اصلی ہے اس کے ہت میں اللہ رب العزت فیصلہ فرماتے ہیں. تو اللہ رب العزت کے فیصلے پر اب کون انگلی اٹھا سکتے ہیں. پھر میں اسی میں خوش ہوں. Ciao.